वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको एक मरतबा फिर से खुश आमदेद कहते हैं और इस वक्त न्यूज़ स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान यंगेस्ट न्यूज़ रिपोर्टर जिनका नाम है दुआ मिर्ज़ा, जो कि डेली पाकिस्तान के लिए रिपोर्टिंग भी करती हैं। शी इज़ अ क्राइम रिपोर्टर और इसके साथ साथ बाइक राइडिंग का जनाब ये शौक भी रखती हैं। और दुआ ने जब भी कोई इंसिडेंट हुआ है ख़वातीन पर तशद्दुद के हवाले से या ख़वातीन के साथ नाइंसाफ़ी के हवाले से, तो हमेशा बड़ी वोकल रही हैं अपनी थॉट्स के साथ और उसको शेयर करती हैं। और अभी भी रिसेंटली जो मीनार पाकिस्तान इंसिडेंट हुआ उस पर भी दुआ की हमें ट्वीट नज़र आती है, जिस पर वो चाहती हैं कि नामद करने वाला बिल भी मंजूर किया जाए और उन तमाम लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन भी लिया जाए। यहाँ पर हम अपनी ऑडियंस को ये भी बताते चलें कि अब जनाब केमिकल कैस्ट्रेशन जो लॉ है वो भी अप्रूव हो चुका है, लेकिन इस पर इम्प्लीमेंटेशन अब कब होगी? मेरे ख्याल से अगर इम्प्लीमेंटेशन जल्द अज जल्द होगी तो शायद हम इन वाकयात की रोकथाम की जानिब जल्द बढ़ सकेंगे। दुआ, वेलकम टू द शो। बताइएगा कि कितनी मर्तबा इस तरह के वाकयात पेश आते हैं जब आप रिपोर्टिंग के लिए बाहर जाती हैं और लोगों की जो नजरें भी होती हैं आपको उनका भी सामना करना पड़ता है, बाकी चीज़ें तो सारी बहुत। बिल्कुल, थैंक यू सो मच फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर हैविंग मी इन योर शो। बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है इस हवाले से कि हमारे यहाँ रोज़ बरोज़ ऐसे वाक़यात होते हैं और ये ऐसी एक वीडियो है नबिया कि बीइंग अ क्राइम रिपोर्टर हम बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखते हैं जो जिस पे ब्लड भी होता है, लाशें भी होती है, सब कुछ होता है, लेकिन ये वाहिद ऐसी वीडियो थी जो अभी तक मैं पूरी नहीं देख सकी, क्योंकि आप देख ही नहीं सकते। आप सिर्फ ये सोचिए 400 मर्द और एक खातून वहां पर। फिर अब बड़ा मिस हैंडल हुआ सोशल मीडिया पर भी ये सीन। मुझे सबसे ज्यादा दुख इस बात का है कि एक इंसिडेंट हुआ, वो कयामत से भी बड़ा इंसिडेंट हुआ, लेकिन उस पर जिस तरह हम लोगों ने रिएक्शन दिया कि वो लड़की कैसी थी, तो मैं अभी तक ये अपील कर रही हूँ और आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से भी, ख़वातीन को क्यों ब्लेम किया जाता है कि उसी ने कुछ किया होगा तो उसका रेप हो गया, उसी ने कुछ किया होगा तो उस पर तशद्दुद किया गया, उसी ने कुछ किया होगा तो शौहर ने मारा। अब इस केस में भी हम कह रहे हैं कि ये खातून ही भाई खराब थी, इसी ने सारा कुछ प्लांटेड किया, इसलिए 400 का हजूम उस पर टूट पड़ा। देखें, ये खातून होती, यहाँ पर कोई मर्द होता, इवन यहाँ पे कोई जानवर होता या फिर कोई दरख्त होता जिसको 400 लोग नोच रहे होते, तो ये उतनी ही इंटेंस वाक़या है। बीइंग अ रिपोर्टर, ये वाक़या हर खातून रिपोर्टर के साथ लाइव बीपर के दौरान पेश आता है। कभी कोई जलूस कवर कर रहे हो हम, कोई नेशनल इवेंट हो, तो ऐसा ही होता है कि बहुत बड़ा हजूम आता है। सिर्फ हमारे कपड़े इसलिए नहीं फटते कि वहां पर मीडिया बहुत ज्यादा होता है, सिक्योरिटी होती है। माजी में हमने बहुत सारे ऐसे वाक़यात देखे, बहुत सारी खातून एंकर्स के साथ सेम यही रवैया अपनाया गया। तो जहां पर ये वीडियो बहुत ज्यादा अफसोसनाक थी, वहीं पर मुझे ये हौसला हुआ वीडियो देखकर कि शायद अब ये इशू अपटेक कर लिया गया तो शायद इस पर अब एक्शन भी लिया जाए। लेकिन फिर क्या होता है कि मिनट्स में सोशल मीडिया पर जैसे इशू हाईलाइट होता है वैसे ही एंगल बिल्कुल तब्दील होता है और लोग इंतहाई गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा करते हुए उस लड़की की पुरानी टिकटॉक की वीडियोस निकालते हैं, फिर ये बताते हैं वो टिकटॉकर है, वो यूट्यूबर नहीं है। यार, दीज आर नॉट आर इशू कि वो यूट्यूबर है, वो टिकटॉकर है, उसने जीन्स पहनी है। उसने टी शर्ट पहनी है। इशू ये है कि दरिंदगी का इतना बड़ा वाकया, इंसानियत की तजलील का इतना बड़ा सानिया हुआ, उस पर हम क्या रिएक्ट करेंगे। उसी दिन आपको मैं ये बताऊं कि लाहौर में गैंग रेप हुआ, एक बच्ची को बुलाया गया रायविंड में, जहां पर फेक कॉल की गई उसको कि इंटरव्यू की कॉल है, वहां पर जाके 4 नौजवानों ने उसका रेप किया। उसी दिन एक और जगह पर वीडियो शूट हो रहा था और एक लड़की को बुलाया गया और स्टूडियो ऑनर ने उसके साथ ज्यादती की। लेकिन न जाने कितने ऐसे वाकयात हैं जो रिपोर्ट भी नहीं होते हैं, जो आप और मैं जानते भी नहीं है, जो लोग शर्म में या अपने भरम में या अपने खानदान की इज्जत के लिए जो सामने आते ही नहीं है, जो थानों तक पहुंचते ही नहीं है, जो मीडिया तक पहुंचते ही नहीं है, जो रिपोर्ट ही नहीं हो पाते हैं। तो ऐसे कितने ऐसे वाकयात जो भरे पड़े हैं। अच्छा, इसमें जो सबसे मोस्ट डिस्टर्बिंग एंगल था इस पूरे इंसिडेंट में, इस पूरे हादसे में, वो हमारा समाजी रवैया था। बहुत ज्यादा कि अभी भी हम डिफेंड कर रहे हैं और हम पीछे छुपना चाह रहे हैं इस बात के कि जी दोबारा आप विक्टिम ब्लेमिंग करें, उस लड़की की प्रोफाइल करें और फिर इग्नोर कर दें ऐसा इशू, फिर वेट करें कि कभी दोबारा खुदा ना खास्ता कोई बड़ा इवेंट होगा, फिर इस पर डिबेट होगी तो फिर हम पीछे हो जाएंगे।
میرا مطالبہ یہ ہے پوری قوم سے, وہ مرد بھی ہیں, قوم کی بیٹیوں سے بھی مجھے بہت زیادہ شکوہ ہے, کیونکہ ہم نے بہت ساری ایسی خواتین بھی دیکھی ہیں جو اس کے خلاف بہت زیادہ بول رہی ہیں. تو آپ کبھی بھی یہ ذکر کر سکتے ہیں کہ اس لڑکی کا کریکٹر کیا تھا, وہ آپ اپنی گیدرنگز میں کر لیں, لیکن خدارہ ایسے نہیں کریں کہ اس ایشو کو کسی بھی اینگل کے پیچھے چھپا دیں اور پھر ایشو ڈیڈ ہو جائے. اور آپ سب سے بڑی بات, سوری میں آپ کی بات کو میں یہاں پر قطع کلامی کی معذرت, لیکن ہم تمام لوگوں کو موٹر وے والا واقعہ نہیں بھولا جب ایک خاتون اپنے 2 بچوں کے ساتھ کسی مجبوری میں ٹریول کر رہی ہے یا کسی شادی بیاہ کے تقریب کے لیے جا رہی ہے, ہم نے تو اس کو بھی بلیم کیا کہ وہ رات کو گئی کیوں, دن دہاڑے واقعہ ہوا دعا, وہ تو کہ یہ اگر خاتون گئی تو اس نے جرت کیسے کر لی کہ یہ. اور سب سے بڑی بات آپ دیکھیں, پلانڈ ایونٹ کو بنایا جا رہا ہے بریکنگ نیوز کہ وہ پلانڈ ایونٹ تھا, پولیس کہہ رہی ہے پلانڈ ایونٹ تھا, تو لوگ ٹھنڈے پڑ گئے. پلانڈ ایونٹ میڈم ہو سکتا ہے کہ اس نے ٹک ٹاک پہ یہ کہا ہو کہ میں جا رہی ہوں کل میٹ اینڈ گریٹ سیشن کرنے, بہت سارے صحافی ایسے ملتے ہیں, بہت سارے بلاگرز, بہت سارے یوٹیوبرز, بلاگرز ایسے ملاقات کرتے ہیں, لیکن ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ پلانڈ یہ کھینچا تانی کی جائے, پلانڈ یہ ہو کہ میرے کپڑے پھاڑ دیے جائیں, یہ تو کہیں بھی نہیں ہوتا. تو ہم, اور پھر بلیک میل آج کل یہ بھی کیا جا رہا ہے, رات سے میں دیکھ رہی ہوں کہ پاکستان کے امیج کو گندا مت کریں, اس ایشو کو ختم کریں, اور خدا نہ خواستہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کسی طوائف کی حق میں بولنے کے لیے پاکستان تو گندا نہ کریں. تو پاکستان کا امیج تو آپ لوگ گندا کر رہے ہیں اس لڑکی کے بارے میں بول کر. شاید اگر ہم اس ایشو کو اپٹیک کریں تو اس پر ہم ایکشن لیے جائیں, بل پاس ہوں, پھر اس پر امپلیمنٹیشن ہو. اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ بہت ساری خواتین کے ساتھ ایسے واقعات ہوتے ہیں, لوگ رپورٹ نہیں کرتے, تو خواتین سے بھی میری بہت زیادہ گزارش ہے کہ پلیز اویئر رہیں کہ آپ نے کہاں کہاں رپورٹ کرنا ہے. پولیس کے پاس جینڈر بیس وائلنس سیل موجود ہے جہاں پر صرف خواتین آفیسر تعینات کی گئی ہیں, وہاں پر خواتین جا سکتی ہیں. پھر پنجاب کمیشن برائے حقوق خواتین ہے, وہاں پر خواتین جا سکتی ہیں. چیئر پرسن ہے, یہ وومن پروٹیکشن سیل ہے, وہاں پر جا سکتی ہیں. تو اگر آپ پولیس کلچر سے ڈرتی ہیں تو رپورٹ لازمی کریں تاکہ کیسز سامنے لازمی آئیں. اور یہ پھر رپورٹ کیسے کریں خواتین جب وہ یہ دیکھتی ہیں کہ ایک ایشو آٹومیٹیکلی آتا ہے اور اس کو کس طرح دکھ کی بات پورے واقعے میں یہ ہے کہ کتنی ساری خواتین جو کہ پتہ نہیں شاید ڈومیسٹک وائلنس سے گزر رہی ہوں گی یا جن کے ساتھ جو ریپ وکٹم ہوں گی, وہ ان واقعات کو دیکھ کر شاید یہ سوچتی ہوں گی کہ اب ہم میڈیا پہ آ کے کیا کریں گے, اب ہم اپنی حق کے لیے آواز بلند کر کے کیا کریں گے, کیونکہ یہاں پر تو ہمیں ہی ایٹ دی اینڈ بلیم کیا جائے گا. تو اس سے اچھا ہے کہ خاموشی ہے. بالکل. یہاں پر دیکھیں نا نبیہ, اگر وہ خاتون ٹک ٹاکر ہے, اس نے کم کپڑے پہنے ہوئے, جو بھی پہنے ہوئے, چاہے وہ شاید وہ بھی اسی صدمے میں ہوگی کہ میں نہ جا کر بولی ہوتی. بالکل بالکل. یہ ہمارے سماجی رویے اس طرح کے ہیں کہ انسان شاید بعد میں خود کو کہ یار میں نے نہ ہی بات کی ہوتی, کہ یہاں پر بجائے کہ اس ایسے لوگوں کو, ایسے وکٹم کو, ایسی خواتین کو سپورٹ کرنے کے, ہم ان کو مزید بلیم کیے جا رہے ہیں. آپ کے میں لاسٹ کمنٹ دعا اس پر لوں گی, پھر آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ دس سیگمنٹ. میرا لاسٹ کمنٹ یہ ہے اور تمام لوگوں سے اپیل ہے کہ یہ بہت سیریس ایشو ہے, بہت سیریس ایشو ہے, اور یہ روز بروز ہوتے ہیں. مینار پاکستان میں اس دن بھی 3 انسیڈنٹ ایسے ہی رپورٹ ہوئے, وہ لڑکیاں ابھی تک ٹریس نہیں ہو سکی. تو وہ لڑکیاں اب شاید کبھی کیمرے پہ آئیں گی بھی نہیں اور بتائیں گی بھی نہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا, وہ مقدمہ بھی نہیں درج کروائیں گی, کیونکہ ڈیفینیٹلی وہ ڈر گئی ہوں گی کہ ایک لڑکی جو سامنے آئی اس کے ساتھ ہم نے کیا کیا. تو ایسے واقعات کو پلیز سیریس لیجئے اور رسپانسبلٹی سمجھیے کہ ایسے واقعات میں اگر ہم اویئرنس کمپین چلا سکیں تو شاید اس میں کمی آ سکے. تھینک یو سو مچ دعا فار جوائننگ اس. اور پلیز میں ہی اس بات کو کنٹینیو کروں گی, دین آئی ہیو ٹو ٹیک اے بریک, کہ اگر آپ کے پاس کوئی اس طرح کا وکٹم ہے, پلیز سپورٹ ہر, ایسے لوگوں کو سپورٹ کریں بجائے ان کو بلیم کرنے کے. بریک کے جانب بڑھیں. جب بریک سے واپس آئیں گے تو پروگرام میں کچھ انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہوں گے آپ کے لیے, خاص کر ہم بات کریں گے آج کے پروگرام میں وراثت کے حوالے سے. اٹس اے ہیڈ لائن بریک, ساتھ رہیے گا. Pakistan,